तकमीली तलबीना, ताकत, सेहत और शिफा के लिए सुन्नत और तिब्बे नबवी का बेहतरीन नुस्खा। नाजरीन, क्या आप भी खुशहाल मालदारों की तरह कामयाब बिजनेस करके हजारों और लाखों रुपए कमाना चाहते हैं? अगर आपकी हाँ है तो आज ही से अपने इलाके में तकमीली तलबीना का आसान बिजनेस करना शुरू करें और चंद ही महीनों में कामयाब बिजनेसमैन बनने के तरीके बेहतरीन तजुर्बों के साथ सीखें। बिजनेसमैन बनने का ये मौका कहीं आपके भी हाथ से चला न जाए, इसलिए अभी हमसे राब्ता करें। 9890963757। तकमीली फूड प्रोडक्ट्स प्राइवेट लिमिटेड, मालेगांव, इंडिया। नाज़रीन गिरामी, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आज की बात ख़ास बात में आप लोगों का इस्तक़बाल है। नाज़रीन गिरामी, मैं अंसार अज़ीज़ नदवी इस वक्त दिन भर से आई हुई कुछ अहम तरीन ख़बरों की तफसीलात लेकर आप लोगों की खिदमत में हाजिर हूँ। तफसीलात में जाने से पहले आज आपको बता दूँ कि दोनों प्राइम टाइम शाये हो चुके हैं। जिन अहबाब ने नहीं देखा है जाकर के देखें, दूसरों तक फैलाने की कोशिश करें, लिंक को शेयर करें। इदारे की मजबूती, नाज़रीन गिरामी, आप लोगों की मजबूती है। आप जानते हैं कि करना क्या है। आइए पहली खबर की जानिब बढ़ते हैं। दिल्ली हाई कोर्ट ने बीजेपी से बरतरफ कुलदीप सिंह सेंगर के भाई जयदीप सिंह सेंगर की 10 साल की सज़ा को मुअत्तल करने की दरख्वास्त को मुस्तरद कर दिया है। जयदीप को 2018 के उन्नाव समंदरी मुतासिरा के वालिद की मौत में मुलव्वस होने के इल्ज़ाम में मार्च 2020 में सज़ा सुनाई गई थी। इधर ज्ञानवापी मस्जिद में हुए 3 महीने तक के महकमे आसार कदीमा की सर्वे की रिपोर्ट हिंदू और मुस्लिम फरीक को सौंप दी गई है। रिपोर्ट मिलते ही हिंदू फरीक ये दावा करने लगा है कि मस्जिद मंदिर को तोड़कर बनाई गई थी, जिसे मुस्लिम फरीक ने साफ तौर से खारिज कर दिया। मुस्लिम फरीक के वकील अखलाक अहमद के मुताबिक मस्जिद किसी मंदिर को तोड़कर नहीं बनाई गई और सर्वे रिपोर्ट का अच्छी तरह से मुताला करने के बाद अदालत में इस पर एतजाज़ दाखिल कर सकते हैं। शदीद सर्दी ने आम आदमी की सेहत को मुतासिर करना शुरू कर दिया है। मुख्तलिफ तिब्बी इदारों में दिल के दौरे और फालिज के केसेस की तादाद 15 दिनों में तकरीबन दुगनी हो गई है। माहिरीन हाई ब्लड प्रेशर, दिल के अमराज में मुब्तला अफराद और मुअम्मर अफराद को ख़बरदार कर रहे हैं कि मुहतात रहें, क्योंकि सर्द मौसम दिल के मौजूदा मसाइल को मज़ीद बढ़ा सकता है। आंध्र प्रदेश के पालानाडु ज़िले में जुमा को आरटीसी बस और ऑटो रिक्शा के दरमियान तसादुम हो गया, जिसमें खेत में काम करने वाले 3 मजदूर हलाक और 13 ज़ख्मी हो चुके हैं। आइए अपने ख्वाबों के घरौंदों को बाबरकत बनाते हैं, उनके दीवारों को कुरान की आयात से सजाते हैं। जी हाँ, दिलकश, दीदाज़ेब, रंगीन व खूबसूरत कुरानी आयात से कुंदा तख्तियों से अपने घरों की जीनत को दोबाला करने के लिए हमें मौका फराहम करें। शहर बेंगलुरु के मशहूर व मारूफ अरबी व उर्दू कैलीग्राफी शोरूम में हम आपका इस्तकबाल करते हैं। आप कुरान की किसी भी आयत या अहादीस की कैलीग्राफी के लिए हमें ऑर्डर दे सकते हैं। मुख्तलिफ डिज़ाइन दस्तयाब हैं और आप अपने डिज़ाइन के तहत भी यहाँ ऑर्डर दे सकते हैं। आज ही तशरीफ़ लाएं या इस नंबर पर राब्ता करें या हमारे इंस्टाग्राम पेज को फॉलो करें। तफसीलात स्क्रीन पर। पुलिस से मिली इत्तलात के मुताबिक हादसा ज़िला के चक्कुलरीपेट मंडल में पेश आया। तकरीबन 15 मजदूर एक ऑटो रिक्शे में वेलूरू गांव से अप्पापुरम गांव की तरफ जा रहे थे। आंध्र प्रदेश स्टेट रोड ट्रांसपोर्ट कॉरपोरेशन की बस मचेरला डिपो से चलकालूरीपेट जा रही थी। इधर रियासत में मराठा रिजर्वेशन के लिए जारी सर्वे के दरमियान रिजर्वेशन के लिए तहरीक चलाने वाले मनोज जरांगी पाटिल अपने इलाकों हामियों के साथ सुबह 5:30 बजे के करीब नई मुंबई पहुंच गए। जालना से मुंबई तक की इनके मार्च का आज का 7वां दिन है। इस दौरान खबर है कि हुकूमत का एक उनसे बातचीत के लिए पहुंच चुका है। उन्होंने वार्निंग भी जारी की है कि आज अगर उनके मुतालबात नहीं पूरे किए गए तो कल मुंबई शहर में वो इंटर हो सकते हैं। महाराष्ट्र के सरकारी स्कूलों में पढ़ने वाले तलबा की शनाख्त अब उनके खाने की तरजीहात की बुनियाद पर की जाएगी और उसके लिए उन्हें सब्ज़ और सुर्ख नुक्तों के निशान वाले शनाख्ती कार्ड दिए जाएंगे। जिन तलबा को सब्ज़ नुक्ते वाले कार्ड दिए जाएंगे वो सब्ज़ी खोर तस्वुर किए जाएंगे और जिनके कार्ड पर सुर्ख नुक्ते होंगे उन्हें नॉन वेजिटेरियन यानी गोश्त खोर समझा जाएगा। महाराष्ट्र में बीजेपी, शिंदे व पवार की मुश्तरका हुकूमत ने स्कूलों के इंतजामिया को हुक्म दिया कि वो इस फैसले को फौरी तौर पर नाफिज करने का प्रोग्राम बनाए। हुकूमत का कहना है कि प्रधानमंत्री पोषण शक्ति योजना के तहत तलबा को दिए जाने वाले फलों अंडों की तकसीम को बेहतर बनाने के लिए ऐसा किया जा रहा है। सुप्रीम कोर्ट ने जुमेरात यानी 25 जनवरी को जमीयत उलमा हिंद हलाल ट्रस्ट की दरखास्त पर उत्तर प्रदेश हुकूमत को नोटिस जारी किया है। दरखास्त में
حلال مصدقہ مصنوعات کی تیاری، فروخت، ذخیرہ کرنے اور تقسیم کرنے پر اتر پردیش حکومت کی پابندی کو چیلنج کیا گیا ہے۔ وہیں ایک دیگر اہم فیصلے میں جسٹس بی آر گاوائی اور جسٹس سندیپ مہتا کی بینچ نے جمعیت علماء ہند کے صدر مولانا محمود اسد مدنی اور ٹرسٹ کے دیگر عہدیداروں کے خلاف کسی بھی طرح کی تعزیری کارروائی پر بھی روک لگا دی ہے۔ ادھر اسرائیل میں کام کرنے والے مزدوروں کی بھرتی ہو رہی ہے۔ اتر پردیش سے 10,000 مزدور اسرائیل میں کام کرنے کے لیے جانے والے ہیں، جس کے لیے ریاست کے ہر ضلع میں نوجوان لکھنؤ کے ITI کالج پہنچ رہے ہیں۔ گزشتہ کل 25 جنوری سے اسرائیل جانے والے مزدوروں کی اسکریننگ شروع ہو چکی ہے۔ کویت کی ریاستی سیکورٹی ایجنسی نے عرب قومیت کے 3 افراد کو حراست میں لیا، جن کے خلاف شیعہ عبادت گاہ پر حملہ کرنے کے لیے دہشت گرد تنظیم کے ساتھ تعاون کرنے کا الزام ہے۔ کویتی خبر رساں ایجنسی کونا نے جمعرات کے روز ملک کی وزارت داخلہ کے حوالے سے یہ خبر دی ہے۔ ادھر امریکی ریاست الاباما میں سزائے موت کے قیدی کے نائٹروجن گیس کے ذریعے دم گھٹ کر موت کی سزا پر عمل درآمد کیا جائے گا۔ امریکی سپریم کورٹ نے اس متنازع اور غیر تجربہ شدہ طریقہ کار پر روک لگانے سے انکار کر دیا ہے۔ امریکہ کی جنوبی ریاست الاباما میں نائٹروجن گیس کا استعمال کرتے پہلی مرتبہ قیدی کی موت کی سزا پر عمل درآمد کیے جانے کی بات کہی گئی۔ اقوام متحدہ نے اس طریقہ کار کے استعمال کو اذیت سے تعبیر کیا ہے۔ ورلڈ اکنامک فورم نے اپنی گلوبل رسک رپورٹ میں کہا کہ بھارت ان ملکوں میں سر فہرست ہے جنہیں غلط اور گمراہ کن معلومات میں اضافے کا سب سے زیادہ خطرہ لاحق ہے۔ اس سے سماجی خلیج بڑھنے اور پولرائزیشن کا سبب بننے کا خدشہ ہے۔ یہ رپورٹ ایسے وقت میں سامنے آئی جب بھارت میں اگلے چند ماہ کے دوران عام انتخابات کے علاوہ کئی ریاستوں کے اسمبلی انتخابات بھی ہونے والے ہیں۔ مبصرین کا کہنا ہے کہ صرف حکمراں جماعت ہی نہیں بلکہ دیگر سیاسی جماعتیں بھی وقتی سیاسی فائدے انتخابات میں کامیابی کے لیے بڑے پیمانے پر مس انفارمیشن اور ڈس انفارمیشن کا غیر معمولی استعمال کرتی ہیں۔ نائجیریا کی ریاست پلاٹو میں 2 دن تک چرواہوں اور کسانوں کے درمیان ہونے والی جھڑپوں میں کم از کم 30 افراد جان کی بازی آ گئے۔ منگل کو صوبے کے علاقے مونگو میں 2 گروہوں میں تصادم ہوا۔ ان جھڑپوں میں اب تک کم از کم 30 افراد ہلاک اور درجنوں زخمی ہوئے۔ امریکہ نے صدر ایردوغان کی سویڈن کی نیٹو رکنیت سے متعلق پروٹوکول کی منظوری دینے پر ممنوعیت کا اظہار کیا ہے۔ امریکہ کے وزیر خارجہ اینتھونی بلنکن نے سوشل میڈیا ایکس سے جاری کردہ بیان میں کہا، ہم ترکیہ کے صدر رجب طیب ایردوغان کی طرف سے سویڈن کی نیٹو رکنیت سے متعلق پروٹوکول کی منظوری کا خیر مقدم کرتے ہیں۔ ہم ان دستاویزات کے واشنگٹن پہنچنے سویڈن کے نیٹو کا 32واں رکن بننے کے بے صبری سے منتظر ہیں۔ سویڈن کی رکنیت سے نیٹو اتحاد زیادہ مضبوط ہو جائے گا۔ ادھر امریکی شہریوں کے 1/3 سے زیادہ کا خیال ہے کہ اسرائیل فلسطینیوں کے خلاف نسل کشی کر رہا ہے۔ برطانوی میگزین دی اکنامسٹ یو گاؤ ریسرچ فرم کی جانب سے 31 تا 23 جنوری کو کیے گئے سروے میں 1664 بالغوں نے حصہ لیا۔ سروے میں شرکاء نے سوال کیا کہ آپ سمجھتے ہیں کہ اسرائیل فلسطینی شہریوں کی نسل کشی کر رہا ہے کا جواب دیا۔ سروے میں 35% شرکاء نے ہاں، 36% نے نہ، 29% نے غیر فیصلہ کن انتخاب کیا ہے۔ ادھر ایران کے وزیر خارجہ امیر عبداللہیان نے کہا ہے کہ صدر ابراہیم رئیسی کا دورہ ترکیہ دونوں ممالک کے باہمی تعلقات اور علاقائی تعاون کے شعبوں میں ایک نئے باب کا آغاز ہے۔ عبداللہیان نے سوشل میڈیا ایکس سے جاری کردہ بیان میں ترکیہ کے صدر رجب طیب ایردوغان کی دعوت پر صدر ابراہیم رئیسی کے دورہ انقرہ کا جائزہ لیا تھا۔ غزہ پر 7 اکتوبر 2023 سے جاری اسرائیلی حملوں میں فلسطینی شہری شہادتوں کی تعداد حالیہ 24 گھنٹوں میں 183 کے اضافے کے ساتھ 26,083 ہو چکی ہے۔ غزہ وزارت صحت کے موضوع سے متعلق جاری کردہ تحریری بیان کے مطابق ظالم دہشت گرد اسرائیلی درندے فوج نے حالیہ 24 گھنٹوں میں فلسطینیوں کے مکانات پر 19 حملے کیے ہیں۔ حماس کے پولیٹیکل بیورو کے رکن اسامہ الحمدان نے کہا کہ اسرائیل کے ساتھ قیدیوں کے تبادلے کی ممکنہ معاہدے کی واحد شرط غزہ کی پٹی پر حملوں کا مکمل طور پر خاتمہ کرنا ہے۔ الحمدان نے لبنانی دارالحکومت بیروت میں حماس کے دفتر میں 111 دنوں سے اسرائیلی حملے کی زد میں ہونے والے غزہ کی پٹی کے حوالے سے یہ بیان جاری کیا تھا۔ ناظرین گرامی، آج کی بات خاص بات میں اتنا ہی۔ انشاءاللہ پھر آپ لوگوں سے ملاقات ہوگی۔ مجھے اجازت دیں۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یہ چینل حق نگر بن کر کچل دیتا ہے فتنوں کو، اگر گندی ہو پالیسی تو مرتے دیکھ کتنوں کو، اسی بازار میں بکتے ہوئے دیکھا ہے سپنوں کو، سبھی یکساں ہے یہ پیغام دو غیروں کو اپنوں کو، وطن اہل وطن کا ہے
پھولے بے خار سیدھی بات